अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद और दुआ है कि आप लोग खैरियत से होंगे। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान और नहायत रहम वाला है। दोस्तों आज हम 47 आयत से पढ़ेंगे। देखते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम जो आयत पढ़ेंगे वो 47 नंबर है। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो, उतुल किताब, जो दिए गए किताब, आमिनो, ईमान लो, बिमा, साथ इसके जो नज़लना उतारा हमने, मुसद्दिकन तस्दीक करने वाली है, लिमा, वास्ते इसके जो माआकुम तुम्हारे पास है, मिन कब्ल इससे पहले, अन नतमिसा के हम बिगाड़ दें, वजूहन चेहरों को, फन रुद्दहा फिर हम फेर देंगे, अला अदबारहा इनकी पीठों पर, औ या नल आनहुम हम लानत करेंगे इन पर, कमा जैसा कि लानत की हमने असहाब सिब्त हफ्ते वालों पर, वकान है अमरुल्लाह हुक्म अल्लाह का, मफ़ऊला तयशुदा तय किया हुआ। अब इसका बामुहावरा देख लेते हैं। ए लोगो जो दिए गए हो किताब, यानी अहले किताब, ईमान लाओ, साथ इसके जो उतारा हमने, और तस्दीक करने वाली है वास्ते इसके जो तुम्हारे पास है, इससे पहले कि हम बिगाड़ दें चेहरों को, फिर हम फेर देंगे इनको इनकी पीठों पर, या हम लानत करेंगे इन पर जैसा कि लानत की हमने हफ्ते वालों पर, और है हुक्म अल्लाह का तयशुदा। सुबहान अल्लाह। अब इसमें क्या फरमाया जा रहा है, अल्लाह पाक क्या कह रहे हैं। इन आयात का मुखातिब तो वही लोग हैं जो अहले किताब थे, जिनकी किताब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान पाक के जो है वईद और ख़बर दे दी गई थी। ये अहले किताब इससे मुखातिब हैं, और उनसे कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है कि जो कुरान नाजिल हुआ है और जो बरहक नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं और जिनको दुनिया की अमामत दी गई है, उनको तस्लीम किया जाए, उनको मानो, क्योंकि ये तुम्हारी किताबों में पहले से मौजूद है। तुम्हारे पास इससे पहले पैगंबर आ चुके हैं, बुक्स आ चुके हैं, उनमें लिखा हुआ था। अल्लाह ताला उनको याद दहानी करवा रहे हैं, और जो कि तुम्हारे सामने अब आ चुका है, इसको तस्लीम करो। इससे पहले क्या अल्लाह ताला इनको थ्रेट कर रहे हैं, इससे पहले कि हम चेहरों को ना उल्टा फेर दें। जैसे हमारा चेहरा हमारे फ्रंट पे, तो हमारे चेहरों को अल्लाह ताला अस्तगफिरुल्लाह के ऐसे जैसे जिन्नात फेर के पीछे की तरफ कर देते हैं, वो जो चाहे इंसान का हुलिया बिगाड़ देते हैं। इस तरह अल्लाह ताला कहते हैं, इससे पहले कि हमारा गैज़ व गज़ब जोश में आए और हम तुम्हारे चेहरों को फेर दें उनकी जगहों से और पीठों की तरफ कर दें, या हम लानत करें तुम पर, जैसा कि लानत की हमने हफ्ते वालों पर। हफ्ते वाले कौन थे जिनके पर लानत की गई? ये भी कुछ लोग थे, बनी इसराइल के कौमें थी, जिनको बंदर बना दिया गया। और ये क्या करते थे? ये सरी तौर पर, और ये बनी इसराइल ने हमेशा से अल्लाह ताला की सरकशी की है। डे फर्स्ट से लेकर इनके पास रसूल आए, इनके पास किताबें आई, लेकिन क्या हुआ? हर मोड़ पर उन्होंने सरकशी करके साबित किया कि हम वो लोग नहीं हैं जिन पर रहम किया जाए। अल्लाह ताला ने उन्हें मछलियाँ पकड़ने से मना किया। हफ्ते जो आई थिंक जुम्मा या हफ्ता था, कोई एक दिन अल्लाह ने किया चूज़, और मछलियाँ पकड़ने से इनको मना किया। ये किस तरह मना हुए? ये इस तरह मना हुए कि ये जिस दिन वो छुट्टी का दिन होता था, जिस दिन अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इन्होंने छुट्टी करनी होती थी, उस रात को ना ये बंद बना के मछली को रोक लेते थे। भाई अगर आप एक अल्लाह की बात मान के, जिसमें हर तरह से हिकमत होती है और हर तरह से मसलहत होती है, आप मान जाएं, लेकिन नहीं, उन्होंने इसका तोड़ किया। उन्होंने अपने हिसाब से मछली को उसी दिन रात को जमा किया, और फिर दूसरे दिन जो है, जब अल्लाह ने मना किया था, उस दिन नहीं पकड़ी और मछली लेकिन जमा होती रही, और फिर दूसरे दिन वो पकड़ लेते थे। यानी ये भी एक सरकशी की किस्म है। अल्लाह ताला ने इनकी शक्लें खंजीर और बंदर जैसी बना दी थी। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि जो हक तुम्हारे सामने आ चुका है, अगर तुम इसको नहीं मानोगे तो तुम्हारा
حساب کتاب بھی ان قوموں کی طرح کر دیا جائے گا جن پر اللہ کا عذاب نازل ہوا۔ وکان امر اللہ مفعولا، اور اللہ کا حکم تو ہر صورت پورا ہو کے رہتا ہے نا، ہر چیز اللہ کی حکمت کے مطابق ہوتی ہے، ڈاٹ سے ڈاٹ ملتا ہے، پھر ایک چیز پھر ایک عمل ڈن ہو جاتا ہے۔ تو یہ اللہ کا امر ہوتا ہے جو پروسیجر سے گزر کر ایک اختتامی مرحلے میں داخل ہوتا ہے، اور وہ ہمیشہ سے طے شدہ ہوتا ہے، اور وہ ہمیشہ سے اللہ کا حکم اس لیے ہوتا ہے کہ وہ پورا ہو کر رہے، کیونکہ کس کا حکم ہے؟ اس کا حکم ہے جس نے ہمیں پیدا کیا، جو ہمارا کریٹر ہے، وہ ہمارا خالق ہے اور ہم مخلوق ہیں۔ تو کس کا حکم چلے گا؟ ہمارے خالق کا۔ کس کا حکم پورا ہو کر رہے گا؟ خالق کا۔ ان اللہ، بے شک اللہ، لا نہیں بخشے گا، یغفر بخشے گا، ان یشرکا کہ شریک کیا جائے بہی ساتھ اس کے، ویغفر اور بخش دے گا ما دون جو علاوہ ہے، ذالکا ما دون ذالکا اس کے علاوہ، لمن یشاء واسطے جس کو وہ بخش دے گا، ومن یشرک اور جو کوئی شرک کرے گا باللہ اللہ کے ساتھ، فقد افطرا تو تحقیق اس نے گھڑ لیا، اسمن عظیمہ گناہ بڑا۔ اب ان آیات میں شرک کی ممانعت کی گئی ہے۔ دوستو اس روئے زمین پر اگر کوئی سب سے بڑا گناہ ہے تو وہ شرک ہے، اللہ کی ذات، اللہ کی صفات، اللہ کی دین، اللہ کے فیصلوں میں کسی اور کو شریک کرنا، شرک سب سے بڑا گناہ ہے، اور یہ گناہ ایسا گناہ کبیرہ ہے جس کی کوئی معافی نہیں ہے۔ تو ہر صورت میں شرک سے بچنا ہے، اور اللہ تعالیٰ شرک کے گناہ گاروں کو جنہوں نے شرک کیا معاف نہیں کرے گا، اور اس کے علاوہ اس کی رحمت اس قدر وسیع ہے اور وہ اتنا کچھ بخشنے والا مہربان ہے کہ اس کے علاوہ جو چھوٹے بڑے گناہ ہوں گے نا، وہ اپنی رحمت کی وجہ سے بخش دے گا، تاکہ ہم لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں اور ہم لوگ جنت میں جانے کے قابل ہو سکیں۔ تو ایک چیز اللہ نے بہت واضح انداز میں بیان کر دی کہ وہ شرک ہے جس کو بخشا نہیں جائے گا، اس کے علاوہ چھوٹے بڑے گناہ بخش دیا جائیں گے۔ اور شرک کیا ہے؟ اللہ کی ذات اور صفات میں کسی کو شریک کرنا۔ اگر کوئی شرک کرتا ہے اور یہ سوچتا ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی کوئی کسی چیز میں کسی طرح کا اللہ کی جو صفات ہیں نا، کسی طرح کا اس میں کنٹریبیوشن ہے، کسی چیز کا، کسی انسان کا، کسی یہ جو پیڑ پودے ہیں، سانپ ہیں جن کو دیوتا مانتے ہیں اور جن کو بندر ہیں، تو یہ استغفر اللہ، یہ سب چیزیں ان کو سامنے بٹھا کے ان کی پوجا کرنا اور ان سے مانگنا، اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں دنیا میں دیکھیں کہ کیا کچھ شرک کی صورتیں ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو کوئی شریک کرے گا نا، تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے ایک اتنا بڑا گناہ، بہت عظیم گناہ، اس کائنات عظیم، بھاری، عظیم کے لفظ میں آپ دوستو اس میں بہت ساری چیزیں جو ہے ایڈ کر دیں تو عظیم بنتا ہے، کہ اتنا بڑا گناہ جس کی پھیلاؤ کی کوئی حد نہیں ہے، اتنا بڑا گناہ جس کی بلندی کی کوئی حد نہیں ہے، اتنا بڑا گناہ، اس کے اندر ایک دنیا سمائی ہوئی ہے عظیم لفظ کے اندر، کہ اتنا بڑا گناہ ہے یہ، جس نے اپنے مالک کے ساتھ، جس کو ہم رب العزت بولتے ہیں، جو اللہ ہے، اس کے ساتھ کسی کو کسی طرح بھی شریک کر لیا۔ دوستو آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سی خواتین پیروں فقیروں کے پاس جاتی ہیں اور بڑی کامل ان کو یقین ہوتا ہے کہ یہ والے جو ہے نا، یہ انسان نا، اس کے پاس جانے سے ہمارے بہت سے کام سنور جاتے ہیں۔ اب دیکھیں یہ ایک بات ہے، یہ ایک لائن ہے، لیکن یہ کیا ہے؟ یہ شرک بھی ہے۔ پیروں فقیروں کے پاس کس لیے جاتے ہیں؟ کہ ہمارا یہ ہوتا ہے کہ شاید ہی اللہ کا بندہ ہے، ہم اتنی مشکل میں ہیں، ہماری سوچ یہ ہونی چاہیے، یعنی میں اپنی سوچ بتا رہی ہوں کہ انسان جو ہے بیسیکلی تھوڑا بے صبرہ ہے، ناشکرہ بھی ہے، تو ذرا آزمائشوں سے گھیر لے تو وہ فوراً نہ پریشان ہو جاتا ہے، اور بہت حد تک پریشانی اس کے دماغ کو چڑھ جاتی ہے۔ تو کیا ہوتا ہے؟ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگتا ہے، اسے
اس سے چاہیے ہوتا ہے کہ کوئی چیز، کوئی انسان اسے اس مشکلات سے نکالے. یہ پیروں فقیروں کا وجود اس لیے وجود میں آیا ہے. تو کیا ہے کہ ضعیف العقیدہ لوگ چل پڑتے ہیں، اور اگر ہم چلے بھی جائیں کسی اللہ والے کے پاس تو ہماری نیت صحیح ہونی چاہیے. نیت کیا ہونی چاہیے؟ یہ اللہ کا بندہ ہے، میں مشکلوں میں گھرا ہوا ہوں، میں اس سے دعا کروا لوں. شاید میری دعا، چونکہ میں گناہوں میں لتھڑا ہوا ہوں، میری دعا قبول نہیں ہو رہی، تو اللہ کے بندے کی دعا قبول ہو جائے. تو یعنی ولی اللہ موجود ہے نا، تو اللہ کے بندے موجود ہیں، تو ہم سراسر اس چیز سے انکار نہیں کر سکتے کہ اللہ کے ولی موجود نہیں ہے. لیکن اگر 5% ہیں تو 75% جو ہے وہ بنے بیٹھے ہیں، اور ان 75% نے بھی اپنے کاروبار لگائے ہوئے ہیں، چمکائے ہوئے ہیں، اور سب دنیا کے نظام چل رہے ہیں. اور جی اب 5% کو بندہ کیسے ڈھونڈے؟ تو یہ آپ کا دل جب آپ کہیں جاتے ہیں تو آپ کا جو دل ہوتا ہے وہ ایک بہت اچھا انڈیکیٹر ہوتا ہے. وہ آپ کو سب سے پہلے آپ کو گواہی دیتا ہے کہ ہاں یہاں کوئی اللہ کا بندہ بیٹھا ہوا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ مانگنے سے تو منع نہیں کیا، آپ ڈائریکٹ دعا کریں. لیکن جب آپ اتنی مصیبت میں آپ کسی سہارے کو ڈھونڈ رہے ہیں تو ضروری ہے کہ کسی اللہ والے کے پاس جائیں. اور شرک کی ہر صورت میں بچیں، یہ بہت بڑا گناہ ہے. علم ترا، کیا نہیں دیکھا تم نے، الذین، ان لوگوں کی طرف، یزکون، جو پاک سمجھتے ہیں، انفسہم، اپنے نفسوں کو، بل اللہ، بلکہ اللہ، یزکی، پاک کرتا ہے، من یشاء، جس کو وہ چاہتا ہے، ولا، اور نہ، یظلمون، وہ ظلم کیے جائیں گے، فتیلا، دھاگے کے برابر. اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ جب حق پھیلا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت آپ کو دی گئی، قرآن نازل ہوا ابتدائی ادوار میں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حق کو پھیلانا شروع کیا، تو جو لوگ ایمان لے آئے نا، ان کو یہودی کیا کہتے تھے کہ جو ہے نا، جو لوگ ایمان لے آئے ان پر لعن طعن کی جاتی تھی، اور کہا جاتا تھا کہ ان سے بہتر تو وہ ہیں جو پہلے سے موجود دین پر ہیں، یعنی جو بتوں کی پوجا کر رہے ہیں. تم لوگوں نے تو اپنا بیڑا غرق کر لیا، ایک نئے دین پر ایمان لے آئے. تم سے بہتر وہ ہیں جو بتوں کی پوجا کرتے ہیں، تمہارے بھائی بندے جو ایمان نہیں لائے. تو حالانکہ ان کی بائبل میں ہر طرح سے نا بتوں کی پوجا کی ممانعت کی گئی تھی. یعنی وہ جانتے تھے کہ جو لوگ ایمان نہیں لائے حقیقت میں وہی سرکش اور کافر ہیں. لیکن کیا کہتے تھے ان کی جو نئے ایمان لائے تھے، ان کی حوصلہ شکنی کے لیے، کہ تم سے تو بہتر وہ ہیں جو اپنے باپ دادا کے مذہب پر ہیں. تو دوستو، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کون ہوتے تھے یہ ڈیسائیڈ کرنے والے. وہ تو خود حق کو چھپائے بیٹھے تھے، وہ تو خود گمراہ تھے. لیکن وہ یہ ہے کہ یہود کے قبائل تھے، اور پھر ان کی تجارت تھی، اور پھر یہی کچھ معاشی فائدے جو آج بھی یہ سسٹم چلا آ رہا ہے، اور اس وجہ سے ان کو بڑا بنا دیا گیا تھا. تو لیکن حقیقت میں وہ خود ایسی قوم تھی جن سے اللہ نے دنیا کی امامت چھینی تھی، اور ان سے یہ بات ہضم نہیں ہو رہی تھی، اور ان کے اندر حسد ہے جو قیامت تک رہے گا. اور جو لوگ نہیں جانتے کہ یہودی دین حق کے خلاف کیوں ہیں، وہ یہ جان لیں کہ بیسیکلی اس کے پیچھے وہ حسد ہے جو ان سے امامت لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا گیا تھا. ان کی سرکشی کی وجہ سے ان کو دنیا کی امامت کے درجے سے ہٹا دیا گیا تھا. اور ایسے لوگ جو اس قدر گمراہ ہیں، جب وہ جہنم کی چکی میں ڈالے جائیں گے نا، تو تب دیکھنے والے یہ دیکھیں گے اور کہیں گے. اور یہ ایک بات ہے کہ یہ اللہ نہیں ہے جو ان پر ظلم کرے، یہ اللہ نہیں ہے جو چاہتا ہے کہ وہ جہنم میں جائیں. یہ وہ سودے ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں خود کیے ہیں. جب آپ کوئی سودا کرتے ہیں تو پھر اس کا فائدہ نقصان بھی تو اٹھاتے ہیں نا. تو خسارے کے سودے انہوں نے کیے ہوئے ہیں، جن کا اجر انہیں ملے گا برابر جہنم کی صورت میں. اور تب وہ خود ہوں گے جنہوں نے وہ جہنم خریدی ہوگی. ہمارا رب بہت مہربان ہے، بارہا ان کی ہر ایز اے قوم ان کو جو ہے بہت زیادہ مہلت دی گئی، لیکن انہوں نے کسی مہلت سے فائدہ نہیں اٹھایا. انظر، دیکھو
कैफ़ा किस तरह यफ्तरून वो घड़ते हैं अल्लाह अल्लाह पर अलकाज़िब झूठ, वकफ़ा और काफ़ी है भी साथ इसके इसमन गुनाह मुबीना खुल्लम खुल्ला। यानी कि यानी ये कहने वाले वो कौन होते हैं कि मतलब ये राय रास्त पे हैं, ये राय रास्त पे नहीं है, हालांकि वो खुद इतने बड़े गुमराह हैं कि उन्होंने हक को झुटलाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को तस्लीम नहीं किया कि अगर हमने बाइबल का हवाला दे दिया तो सब इन्हें मान लेंगे, लेकिन उन्होंने हसद की वजह से इस झूठ इस सच को छुपाया, झूठ को फैलाया और वाज़ेह हट दर्मी की। और उन्होंने किताब अल्लाह की तरफ से थी और अल्लाह के लिखे हुए को देखकर भी छुपाया, तो इसका मतलब है उन्होंने अल्लाह पर झूठ बांधा और ये एक बहुत बड़ा गुनाह है। आपका खालिक झूठा नहीं है, उसको किसी से कोई लालच नहीं है, उसको किसी की मदद नहीं चाहिए, वो अकेला क्रिएटर खालिक हर चीज़ का, इस इतनी वसी, इस इतनी खूबसूरत और इस इतनी अजीम दुनिया का जो है, और इस जैसी बहुत सी दुनियाएं जिनको हम जानते भी नहीं, उनका अकेला मालिक, वो कैसे झूठ बोल सकता है। दर हकीकत ये झूठ उन्होंने खुद घड़े हैं, ये झूठ वो खुद फैलाते हैं और इन्हीं के अजाब उनको दिए जाएंगे, वरना अल्लाह को उनके साथ कोई दुश्मनी नहीं थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तो मानते हैं, वो उनकी औलाद है, लेकिन हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को क्यों नहीं मानते? क्यों नहीं मानते कि वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ही बेटे हैं? लेकिन क्यों जलते हैं कि दुनिया की इमामत जो है आले इस्माइल को क्यों दी गई? बस ये वो हसद है जो उनके दिल में है, और फिर ज़िंदगी भर वो इस हसद को लेकर कुछ न कुछ करते ही रहेंगे। अलम तरा इल्लल्लज़ीन ऊतू, क्या नहीं तुमने देखा तरफ इन लोगों को जो दिए गए किताब, नसीबन एक हिस्सा, मिनल किताब किताब में से, युमिनूना वो ईमान लाते हैं, बिल जिब्ती जिब्त पर, व ताऊत और ताऊत पर, व यकूलूना और वो कहते हैं, लिल्लज़ीना इन लोगों के लिए, कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, हाउलाई ये लोग अहदा ज़्यादा हदायत याफ्ता हैं, मिनल्लज़ीना इन लोगों से, आमनु जो ईमान लाए, सबीला रास्ते के एतबार से। यहाँ पे बनी इसराइल और कुरैश की जो है और वो तमाम जो अहले किताब जो इस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्लीम नहीं करते थे, सब मुखातिब इन आयात का खिताब जो है उनसे है, और कहा जा रहा है कि क्या तुमने इन लोगों की तरफ नहीं देखा जो कुरान से पहले किताब दिए गए थे, एक रसूल भी दिए गए थे, और वो अल्लाह की तरफ से बरहक थी, और वो अल्लाह की प्यारी कौम भी थी। फिर उन्होंने क्या किया? वो जिब्त पर और तागूत पर ईमान ले आए, उन्होंने शैतान को चुन लिया अपनी रहनुमाई के लिए। और जिब्त होता है हर किस्म के तोहाम परस्ती, फॉल निकालना, और इस किस्म के फॉल निकाल के बच्चों के नाम रखना, फॉल निकालना और परिंदों से फॉल निकलवाना, और इस तरह के जितने तीरों के ज़रिए कुछ करना, ये इस किस्म की जितनी वो जो जिनको सुपरस्टिशियस इंग्लिश में लफ्ज़ बोला जाए कि जिसके इस किस्म के लोग हो गए हैं, वो कि हक को छोड़कर अगर कोई परिंदा भी उड़े तो उसके पीछे भी चल पड़ेंगे, और कि उसको भी एक जो है नाम दे देंगे कि ये यूं करता है तो ऐसे होता है, यूं होता है तो ऐसे होता है। यानी कि ओहाम परस्ती पर मबनी लोग हो गए हैं, और इसलिए हो गए हैं कि इन्होंने शैतान को, तागूत को अपना जो है बुराई को अपना लीडर बना लिया है। और क्या कहते हैं इन लोगों के लिए जो कि ईमान ले, उन लोगों को कह रहे हैं कि तुमसे तो वो अच्छे हैं जो अभी तक बुत परस्ती कर रहे हैं, तुमसे तो वो अच्छे हैं जो अपने बाप दादा के दीन पर कायम हैं। यानी कि वो लोग जो खुद सरकश हैं, वो किसी के लिए क्या डिसाइड करेंगे, वो किसी को क्या रास्ता दिखाएंगे, वो तो खुद गुमराही के पैरोकार हैं। तो दोस्तों 5 आयत हो गई हैं, हमने 47 से शुरू की थी और 51 आयत हो गई है, तो इजाज़त चाहती हूँ इस दुआ के साथ, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबन, आमीन। अल्लाह हाफ़िज़।